3 लोगों की कुर्बानी नहीं होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज्यादा कोई चीज अल्लाह को पसंद नहीं। इन दिनों में यह काम सब नेकियों से बढ़कर है और कुर्बानी करते वक्त खून का जो कतरा जमीन पर गिरता है तो जमीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दिन सहाबाए किराम ने पूछा, दरियाफ्त किया, या रसूल अल्लाह, ये कुर्बानी क्या है? मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साहबा, ये कुर्बानी तुम्हारे बाप, तुम्हारे दादा हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका हैं। यह सुनकर सहाबाए किराम ने मजीद पूछा, या रसूल अल्लाह, फिर उस पर हमें अज्र व सवाब कितना मिलेगा? उस पर हमें नेकियां कितनी मिलेगी? मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या जानवर के हर एक बाल के बराबर तुम्हें एक एक नेकी मिलेगी। कुर्बानी के लिए तुम्हारा जितना बड़ा जानवर होगा, जितने बड़े जानवर के ऊपर जितने बाल होंगे, हिसाब किताब तुम खुद लगा लेना। हर एक बाल के बराबर तुम्हें एक एक नेकी का सवाब मिलेगा। एक एक बाल के बराबर एक एक नेकी मिलेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपनी प्यारी बेटी सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को फरमाया, बेटी फातिमा, उठो, कुर्बानी के जानवर के पास रहो। आपके नाम का जो जानवर अल्लाह की बारगाह में कुर्बान होने जा रहा है, अपने घर में उस जानवर के बिल्कुल करीब रहो। यह सुनकर सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने वजह पूछी, बाबा हुजूर, इसमें हिकमत कौन सी छुपी हुई है? मैं क्यों जानवर के पास रहूं? क्यों जानवर के बिल्कुल करीब रहूं? यह सुनकर के मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बेटी फातिमा, वो इसलिए कि इस जानवर के खून का पहला कतरा जमीन पर गिरते ही अल्लाह ताला तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देगा। ये जो जानवर तुम्हारे नाम का ज़बह किया जा रहा है, उसके खून का पहला कतरा जब जमीन पर गिरेगा, उसके गिरने के साथ ही अल्लाह ताला तुम्हारे तमाम पिछले गुनाहों को माफ फरमा देगा। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ, आज के इस दौर में हर बंदे का अपना अकीदा है, हर बंदे का अपना एक मसलक है। मैं अपने मसलक के मुताबिक, अपने अकीदे के मुताबिक बात करना चाहता हूँ। क्या सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर गुनाह का कोई धब्बा था, जिसके बारे में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा दिया जाएगा? मेरे अकीदे के मुताबिक सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गुनाहों से पाक है। फातिमा ने सारी जिंदगी एक गुनाह भी नहीं किया, एक गलती भी नहीं किया, एक खता भी नहीं किया। सैयदा फातिमा ज़हरा की जिंदगी पाक है, शफाफ है, पानी की तरह। उसमें भी एक हिकमत छुपी हुई है। वो हिकमत कौन सी है? वो हिकमत यह है कि मेरे नबी, कायनात के नबियों के नबी, बादशाहों के बादशाह, नबियों के इमाम, रसूलों के इमाम, इतनी बड़ी शख्सियत, इतना बड़ा मकाम रखने वाले, इतना बड़ा मर्तबा रखने वाले, इतना बड़ा मकाम व मर्तबा रखने वाली शख्सियत ये जुमला बोलकर खुद को अल्लाह के सामने आजिज पेश कर रही है। मालिक, मैं आजिज हूँ तेरी बारगाह के सामने, मेरी औलाद भी तेरी बारगाह के सामने आजिज है। खुद को अल्लाह के हुजूर आजिज पेश कर रहे हैं। औलाद गुनाहों से पाक है, गुनाह का एक धब्बा भी नहीं है, कयामत तक नहीं आएगा। अब दूसरी हिकमत जो सामने आ रही है, ये सुनते ही सैयदा फातिमा ने अर्ज किया, अब्बा हुजूर, क्या यह फजीलत सिर्फ अहले बैत के लिए है या तमाम मुसलमानों के लिए है? मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह फजीलत तमाम मुसलमानों के लिए है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स साहिब इस्तिताअत होने के बावजूद भी कुर्बानी करने की गुंजाइश रखने के बावजूद भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता, माल भी है, दौलत भी है, पैसा भी है, सब कुछ है, फिर भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता तो वह हमारी ईदगाह में ना आए। हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लोगों को वाज व नसीहत फरमा रहे थे, दर्स कुरान दे रहे थे, कुर्बानी की फजीलत और कुर्बानी के मसाइल बयान कर रहे थे। इतने में आपने फरमाया, लोगों, हर एक मुसलमान की कुर्बानी कबूल हो जाती है। दुनिया में रहने वाले हर एक गुनाहगार, बदकार, सियाहकार की कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा लेता है। मगर सुनो, दुनिया में 3 बदकिस्मत लोग ऐसे रहते हैं जिनकी ना तो कुर्बानी कबूल होती है, ना तो हज कबूल होता है और ना ही नमाज कबूल होती है। लोगों ने पूछा, हजरत
آخر وہ بدقسمت لوگ کون کون سے وہ 3 بدبخت لوگ ہیں، کون کون سے ہیں جن کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ آپ بھی دل کے کانوں سے سنیں، آخر وہ 3 بدقسمت لوگ کون ہیں؟ فرمایا نمبر 1 شرک کرنے والا۔ اللہ اکبر! شرک کرنے والے کا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوتا، نہ نماز قبول ہوتی ہے، نہ حج قبول ہوتا ہے، نہ ہی قربانی قبول ہوتی ہے۔ شرک کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، اللہ کا دروازہ چھوڑ کر کسی غیر کے دروازے پر جا کر بھیک مانگنا، خیرات مانگنا، مشکلات کا حل مانگنا، یہ ہوتا ہے شرک۔ ایسا کرنے والے لوگ بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں، اتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں کہ ان نادان لوگوں کو پتہ بھی نہیں کہ کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ شرک سے بچنا، تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کیوں نہ کر دیے جائیں پھر بھی شرک نہ کرنا۔ شرک کرو گے تو یاد رکھنا تم لوگ تباہ و برباد ہو جاؤ گے، تمہارا کوئی بھی عمل قبول نہیں ہوگا۔ آپ کو پتا ہے کہ ایک انسان جب زنا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ زانی انسان پر غضبناک ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ زانی انسان پر غضبناک ہوتا ہے، مگر اتنا نہیں ہوتا۔ غضبناک کیوں ہوتا ہے؟ مومن جب زنا کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت ایمان سے خالی ہو جاتا ہے، مومن جب چوری کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت ایمان سے خالی ہو جاتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ غضبناک ہوتا ہے۔ مومن جب جھوٹ بول رہا ہوتا ہے تو اس وقت ایمان سے خالی ہو جاتا ہے، مومن جب سود کا کاروبار کر رہا ہوتا ہے اس وقت ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ اس کی ایمان اللہ کے سامنے کتنی قیمتی ہوگی۔ چوری کرتے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ غضبناک ہوتا ہے، بہت زیادہ ہوتا ہے، مگر اتنا نہیں ہوتا۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے اللہ تعالیٰ ان پر غضبناک ہوتا ہے، مگر اتنا زیادہ نہیں ہوتا۔ اب کس ٹائم، کس وقت، کس بندے پر اللہ تعالیٰ بہت زیادہ غضبناک ہوتا ہے؟ جب ایک انسان اللہ کا دروازہ چھوڑ کر غیر کے دروازے پر جا کر ہاتھ پھیلاتا ہے، بھیک مانگتا ہے، خیرات مانگتا ہے، مدد طلب کرتا ہے، یہ وہ بدقسمت انسان ہوتا ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ غضبناک ہوتا ہے، بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ نمبر 2 حرام کے پیسوں سے بکرا خرید کر اللہ کی راہ میں قربان کرنے والے لوگ، یہ بھی وہ لوگ ہیں جن کی نماز قبول نہیں ہوتی، جن کی قربانی قبول نہیں ہوتی۔ حرام اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، اس لیے کہ حرام پر ہر وقت شیطان تھوکتا رہتا ہے۔ حرام اپنی اولاد کو بھی نہ کھلانا، حرام کا ایک لقمہ بھی نہ کھلانا۔ حرام تمہاری اولاد کی آنکھوں سے حیا چھین لے گا، حرام تمہاری اولاد کی آنکھوں سے شرم و حیا چھین لے گا، تمہاری اولاد کو بے حیا بنا ڈالے گا، تمہاری اولاد کو بے غیرت بنا ڈالے گا۔ نمبر 3 سود کا کاروبار کرنے والے لوگ، سود کا بزنس کرنے والے لوگ، مجبور انسان کو 1000 روپے دے کر 1200 وصول کرنے والے لوگ۔ فرمایا ان 3 لوگوں کے علاوہ گناہگار، ان 3 لوگوں کے علاوہ گناہگار ہو، بدکار ہو، سیاہ کار ہو، مسلمان ہو، کلمہ پڑھنے والا ہو، ہر ایک انسان کی قربانی قبول ہو جاتی ہے۔ ان 3 لوگوں کی قربانی قبول نہیں ہوتی تب تک جب تک یہ پکی توبہ نہیں کر لیتا، پختہ توبہ نہیں کر لیتا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، قربانی 10ویں ذی الحجہ کے بعد صرف 2 دن یا 3 دن تک کی قربانی جو ہم پر لازم ہے، ہم ان 3 دنوں میں قربانی کر سکتے ہیں۔ اب قربانی کا گوشت آپ خود بھی کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ اب بڑھتے ہیں اس بات کی جانب، قربانی کے گوشت کو آپ خود بھی کھا سکتے ہیں، رشتہ داروں کو بھی کھلا سکتے ہیں، اور غربا و مساکین کو بھی دے سکتے ہیں۔ علماء کرام نے بعض آثار کی وجہ سے تحریر کیا ہے، اگر گوشت کی 3 حصے لیے جائیں تو بہتر ہے، ایک حصہ اپنے لیے، دوسرا حصہ رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا حصہ غربا اور مساکین کے لیے۔ دوستو آخر میں ہمارے تمام مسلمان بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو بنانے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ہندوستانی بھائی بہن ہیں، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، سب کو اسلامی اور سبق آموز واقعہ سنا کر ان کا ایمان تازہ کرنا ہے، اور سب لوگ
اس سے کچھ نصیحت حاصل کر سکے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ دین اسلام کی باتوں کو عوام اور مسلمانوں تک پہنچانا ثواب کا کام ہے، اس لیے اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے اپنے قریبی دوستوں تک شیئر کر کے ثواب کا کام ضرور کرے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو آپ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی مسلمان بھائی بہن اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اسے سیدھے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اسے ہر ترقی سے مالا مال کر دے۔ آمین ثم آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک